आज़ाद कश्मीर इलेक्शन का दूसरा मरहला वोटर्स का ज़बरदस्त जोश व खरोश। मुजफ्फराबाद डिवीज़न की 9 और महाजरीन की 12 नशस्तों पर पोलिंग जारी। दिन भर पोलिंग स्टेशन के बाहर वोटर्स की कतारें लगी रहीं। नौजवानों, बुजुर्गों और ख़वातीन ने भरपूर अंदाज में हक़ राय दही इस्तेमाल किया। मीडिया से गुफ्तगू में चीफ इलेक्शन कमिश्नर जस्टिस रिटायर्ड गुलाम मुस्तफ़ा मुग़ल ने कहा, इंतखाबी बेज़ाब्तगी की कोई शिकायत नहीं मिली, किसी दबाव में नहीं आएंगे। बारिशों और लैंड स्लाइडिंग के बायस हल्का LA 27 मुजफ्फराबाद 1 और LA 28 मुजफ्फराबाद 2 लचराट के चंद पोलिंग स्टेशन पर पोलिंग मुलतवी कर दी गई। 4 अगस्त को होगी। M न्यूज़ को नताइज मिलने का सिलसिला जारी है। इंतखाबी ज़ाब्ता इखलाक के तहत 7:30 बजे से ऐलान किया जाएगा। लम्हा ब लम्हा सूरत हाल और नताइज देखें सिर्फ M न्यूज़ पर। सदर आज़ाद कश्मीर चौधरी लतीफ़ अकबर पर हमला। एक पीपल्स पार्टी का कारकुन मुश्ताक शाह जाँ बहक हो गया। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर फैसल मुमताज़ राठौड़ का इंतखाबी अमल के दौरान सिक्योरिटी के नाक़िस इंतज़ामात पर इजहार बरहमी। कहा, नून लीग के वर्कर्स ने नाकाबिल बर्दाश्त हरकत की। सदर रियासत पर हमला कश्मीर में वक़ार और रसूल पसंदी की सियासत पर तमाचा है। बिलावल भुट्टो ने सदर आज़ाद कश्मीर चौधरी लतीफ़ अकबर पर हमला रवादारी की सियासत पर हमला करार दे दिया। कहा, हमारे वोटर से लेकर सदर रियासत तक हमला हो रहे हैं। मुजफ्फराबाद डिवीज़न में धूंस, धांधली और जबर के इल्ज़ामात सामने आए। बैलेट बॉक्स भरने और पोलिंग एजेंट्स हटाने की शिकायत जमा करा दी। एक पार्टी को इक़्तिदार दिलाने के लिए धांधली की जा रही है। हमने आज 15 के करीब शिकायत दर्ज कराई। पीपल्स पार्टी के रहनुमा नदीम अफजल चंद की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, सियासत का मुकाबला सियासत से होना चाहिए, जत्थों से नहीं। शफाफ इंतखाबात ना हुए तो नताइज पर सवालात उठेंगे। वोट के जरिए तब्दीली चाहते हैं, ताकत के जरिए नहीं। आज़ाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है। बगैर सबूत धांधली के इल्ज़ामात लगाए गए। वफाकी वज़ीर अमीर मकाम का नदीम अफजल की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर रद्द अमल। कहा, ब्लेम गेम से गुरेज करें, इलेक्शन को शफाफ अंदाज में मुकम्मल होने दिया जाए। जमहूरी रिवायात का एहतराम सबकी जिम्मेदारी है। अवामी फैसले को तस्लीम किया जाना चाहिए। गिलगित बल्तिस्तान में हमने पीपल्स पार्टी के मैंडेट का एहतराम किया था। मुखालिफ जमातों की तनकीद शिकस्त के खौफ का नतीजा है। इंतखाबात इल्ज़ाम तराशी से नहीं, कारकर्दगी से जीते जाते हैं। सीनियर वज़ीर पंजाब मरियम औरंगज़ेब कहती हैं, मुजफ्फराबाद और दीगर हलकों में भी नून लीग ही कामयाब होगी। बैलेट बॉक्स वाले नताइज एक बार फिर शेर की फतह पर मोहर साबित करेंगे। रियासत के सदर को तहफ़्फ़ुज़ नहीं तो फिर क्या इंतखाबी सिक्योरिटी प्लान है? मालूम नहीं नून लीग को इक़्तिदार इतना क्यों प्यारा है। लाशें गिरती रहें, हालात ख़राब हो जाएं, लेकिन इनको इक़्तिदार मिल जाए। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कमर ज़मान कायरा की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, इलेक्शन मुलतवी करने का वो बहाना बनाएं जो काबिल कबूल हो। बारिश से दरख्त गिरने पर इलेक्शन मुलतवी कर दिए गए। आज़ाद कश्मीर इंतखाबात के दूसरे मरहले का पुरअमन इनेकाद। वज़ीर इत्तलात पंजाब अस्मा बुखारी ने इलेक्शन के पुरअमन इनेकाद की वीडियो शेयर कर दी। कहा, लोग मरियम नवाज की कारकर्दगी से मुतासर होकर शेर को वोट डाल रहे हैं। रोना धोना पार्टी का वजूद कहीं नजर नहीं आ रहा। कश्मीर में आज फिर मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार बड़े मार्जिन से कामयाब होंगे। धांधली का रोना रोने वाले फिर चीखते चिल्लाते रहेंगे। अवाम नून लीग को कामयाब करवाएगी। पाकिस्तान में मुकीम लाखों कश्मीरी मुहाजिरीन का हक़ राय दही का आइनी और जमहूरी हक है, जिसे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। हुर्रियत रहनुमा मीर वाइज उमर फारूक ने कलअदम एक्शन कमेटी को आड़े हाथों ले लिया। कहा, एक तबके के हुकूक की खातिर दूसरे के आइनी और जमहूरी हुकूक को फरामोश नहीं किया जा सकता। मामले से मुताल्लिक तमाम फरीक़ैन मिल बैठ कर बाहमी मुशावरत और अफ़हाम व तफ़हीम के ज़रिए बातचीत करें। खैबर पख्तूनख्वा में गुज़िश्ता 2 माह के दरमियान ऑपरेशन 11 गरज के तहत सिक्योरिटी फोर्सेस की मौसर कार्रवाइयाँ। मुतअद्दिद ख़वारिज जहन्नम वासिल कर दिए गए, ठिकाने भी तबाह किए गए। सहूलतकार गिरफ्तार, भारी मिक़दार में असलहा और गोला बारूद बरामद। बाजोड़ के इलाके शाकरों में ख़वारिज के ठिकानों को निशाना बनाया गया। ज़मीनी और क्वाडकॉप्टर की मदद से की जाने वाली कार्रवाइयों के ज़रिए दहशतगर्दों को मकामी आबादी से भागने पर मजबूर कर दिया गया। सिक्योरिटी फोर्सेस ने हंगू पुलिस के शहदा का बदला ले लिया। खजीना बांडा चेक पोस्ट हमले का मास्टरमाइंड खारजी मुआविया जहन्नम वासिल कर दिया गया। हलाक खारजी फितना अल खवारिज करम में कमांडर काजिम के बाद एक अहम जिम्मेदारी पर फायज और फोर्सेस को मुतअद्दिद दहशतगर्द कार्रवाइयों में मतलूब था।
صدر ٹرمپ نے ایران پر حملہ کرنے کا فیصلہ مؤخر کر دیا۔ ٹروتھ سوشل پر بیان میں کہا، ایران اور خطے کے دیگر ممالک نے حملہ روکنے کی اپیل کی تھی۔ اسرائیل نے بھی حملہ مؤخر کرنے پر اتفاق کیا۔ معاہدے کی بنیادی شرائط طے پا چکی ہیں۔ آبدہ ہرمز کو فوری کھولنا اور ایران کے جوہری خطرے کا خاتمہ معاہدے کی شرائط میں شامل ہیں۔ سب لوگ کام شروع کریں اور معاہدے کو مکمل کریں۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان اور صدر ٹرمپ کا ٹیلی فونک رابطہ۔ سعودی ولی عہد کا ایران پر امریکہ کے بڑے حملوں کے منصوبے پر اظہار تشویش۔ امریکی صدر سے کشیدگی میں کمی لانے اور ایران پر حملوں سے گریز کرنے کا مطالبہ۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق پاکستان، قطر، متحدہ عرب امارات، ترکیہ نے بھی امریکہ پر زور دیا کہ وہ کشیدگی کم کرے۔ قطری ثالثوں کا ایرانی وزیر خارجہ ٹرمپ کے نمائندہ خصوصی اسٹیو وٹکاف اور عمانی اہلکاروں سے رابطہ۔ امریکی ویب سائٹ نے دعویٰ کیا کہ آبنائے ہرمز کھلوانے کے لیے معاہدہ کرنے کی کوشش میں بھی کچھ پیش رفت ہوئی ہے۔ ایران کا پاکستان، سعودی عرب اور ترکیہ سے رابطہ۔ امریکہ کو مزید حملوں سے خبردار کر دیا۔ ایرانی میڈیا کے مطابق فیلڈ مارشل عاصم منیر سے ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ ایرانی وزیر خارجہ کی سعودی اور ترک ہم منصبوں سے بھی فون پر گفتگو۔ کہا، ایران اپنی قومی خود مختاری، علاقائی سالمیت اور سلامتی کے دفاع کے لیے مکمل طور پر تیار ہے۔ امریکہ اور اسرائیل کی کسی بھی جارحیت کا فیصلہ کن جواب دیا جائے گا۔ جارحیت میں علاقائی ممالک شریک ہوئے تو سخت رد عمل دیا جائے گا۔ مزید جنگی جہاز نہ ملے تو امریکہ یا اسرائیل کے دفاع میں سے کسی ایک کا انتخاب کرنا ہوگا۔ امریکی جنرل ایلیکس گرینوچ نے ہاتھ کھڑے کر دیے۔ امریکی اخبار کے مطابق یورپ میں تعینات امریکہ کے سینئر ترین جنرل نے پینٹاگون کو خبردار کیا کہ ان کے پاس اسرائیل کو بیلسٹک میزائل حملوں سے بچانے کے لیے درکار بحری وسائل موجود نہیں۔ مسٹر نقوی، پی سی بی میں حقیقی انقلاب برپا کیا جائے۔ شائقین کرکٹ پی سی بی کی کارکردگی سے بالکل مطمئن نہیں۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا ٹویٹ۔ کہا، پی سی بی میں فیصلوں کی تمام تر طاقت آپ کے ہاتھوں میں ہے۔ پی سی بی میں تو وزیر اعظم، پارلیمنٹ یا کوئی فرسودہ سیاسی نظام رکاوٹ نہیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا نادرہ سینٹر شملہ پہاڑی لاہور کا اچانک دورہ۔ وزیر داخلہ مختلف کاؤنٹرز پر گئے، عملے اور شہریوں سے مسائل پوچھے۔ مسائل بلا تاخیر حل کرنے کے لیے موقع پر ہی احکامات دیے۔ مطلوبہ دستاویزات لانے کے لیے شہریوں کو اچھے طریقے سے گائیڈ کرنے کی ہدایت۔ کہا، شہریوں کا اعتماد اور اطمینان ہی کسی ادارے کی کامیابی ہے۔ کراچی میں یوم شہداء پولیس کے حوالے سے ریس کا انعقاد۔ سی ویو پر 5 کلومیٹر ریس میں شہریوں کی بڑی تعداد شریک۔ ریس میں خواتین اور بچے بھی شامل تھے۔ اسرائیل کے غزہ پر فضائی حملے جاری۔ حماس کے 2 کمانڈرز کو شہید کرنے کا دعویٰ۔ ایمنسٹی انٹرنیشنل کی رپورٹ کے مطابق بھارت نے غزہ جنگ کے دوران اسرائیل کو ہتھیاروں کی 2596 کھیپ بھیجیں۔ برطانوی وزیر اعظم اینڈی برنم نے غزہ میں انسانی بحران ناقابل قبول قرار دے دیا۔ عالمی برادری سے غزہ کے عوام کی مدد کے لیے مؤثر اقدامات کی اپیل۔